बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। पूरा दिन कंक्लूड हो रहा है। आज एक गहमा गहमी थी, लेकिन वो गहमा गहमी जो बर्पा करने की कोशिश थी वो नहीं हुई। पंजाब हुकूमत जो है वो कल के लिए इमरान खान साहब को वो खुली छूट देने के लिए तैयार है, और उसके पीछे भी बड़ी एक प्लानिंग है उनकी। वैसे तो मेरी बात हुई थी आमिर मीर साहब के साथ, वो बड़ी सादगी से उन्होंने मुझे कहा कि देखें कि आज तो जो पाबंदी हमने लगाई थी वो उसकी 2-3 वजूहत थी। एक वो जश्न बहारा के सिलसिले में एक मैराथन थी, एक साइकिलिंग की रेस थी, और PSL तो चल ही रहा है, तो मैच था लाहौर में, इसलिए ये वाली पाबंदी लगाई थी। अदरवाइज जो मोहसिन नकवी साहब ने बात की है वो बिल्कुल दुरुस्त है कि हम पाकिस्तान के अंदर या सूबा पंजाब के अंदर इलेक्शन कॉल हो चुका हुआ है। हम कौन होते हैं सियासी पाबंदियां लगाने वाले, लेकिन कल वो उन्होंने ऐलान कर दिया इमरान खान साहब ने, बिस्मिल्लाह निकालें। मैंने उनकी बात सुन ली और आप तक पहुंचा दी, लेकिन इसके पीछे एक कहानी है और वो लोगों को समझ आ रही है कि वैसे मैं मेरी एक बतौर एक आम शहरी पाकिस्तानी के बतौर एक सहाफ़ी जो एक है ना ऑब्जर्वेशन, जो एक मुशाहिदा है मेरा, मैं वो आपके साथ ये शेयर करूं कि सर ये आज अगर पंजाब में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत होती तो वो शायद इमरान खान साहब के साथ जो खेल रही है ना निगरान हुकूमत, समझ रहे हैं ना, वो कोई नहीं खेल सकता था। ये जो भी जिसकी भी चॉइस हैं, अपने मोहसिन नकवी साहब और ये जो निगरान काबीना है 8 बंदों की, ये जिसकी भी चॉइस है एक हवाले से वो बड़ी ज़बरदस्त चॉइस है। देखें हम जो है ना वो किताबी बातें करते रहें कि वो किताबी बातें क्या है कि निगरान हुकूमत जो है वो गैर जानिबदार होती है, निगरान हुकूमत ने इलेक्शन करवा लेते हैं। निगरान हुकूमत का तसव्वुर जमहूरी माशरों में होता ही नहीं है। दुनिया का कोई एक मुल्क जहां पे डेमोक्रेसी जड़ पकड़ चुकी है वो दिखाएं जहां पर निगरान हुकूमत होती है। सर इलेक्शन कमीशन होता है और खौफनाक इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमीशन होता है, और उन ममालिक में जहां पर जमहूरी रवायत जड़ पड़ चुकी हैं वहां पर ईमानदारी भी का एलिमेंट भी कहीं ना कहीं पे होता है। इंडिया में वो जो इलेक्शन कमीशन होता है ब्यूरोक्रेट होता है, जिस तरह आजकल हमारे पास है। सर मजाल है कि कोई हैकी पैकी हो जाए वहां पे, और इलेक्शन कमीशन इंडियन डेमोक्रेसी क्या के माते का झूमर है, और दुनिया भर में जहां पर जमहूरियत डेमोक्रेसी ये रवायात जो हैं जड़ पकड़ चुकी हैं, वहाँ की जो इलेक्शन कमीशन या इस तरह के जो इदारे हैं जो इंतखाबात करवाते हैं, असल सेरा उनके सर के ऊपर है, और किसी हद तक अदलिया के ऊपर। अदलिया ट्रक चल रहे हैं साढ़े हैं जी। तो बहरहाल इसलिए मैं ये कह रहा हूँ कि निगरान हुकूमत जो है कहने को किताबी जो है कि बड़ी वो लेकिन सर सियासत है, और निगरान हुकूमतें पाकिस्तान के अंदर बनाई ही इसीलिए जाती हैं कि चीज़ों को अपने हाथ में रखा जाए, और जिन्होंने अपने हाथ में रखनी होती है उनके खिलाफ इन दिनों आज कराची में सेमिनार हो रहा था, री इमेजिंग पाकिस्तान। शाहिद खाकान अब्बासी, मिफ्ता इस्माइल साहब और मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब वहाँ पर खिताब कर रहे थे, बड़ी अच्छी बातें कर रहे थे, आगे चल के करेंगे। लेकिन ये जो पंजाब हुकूमत ने जो दी है ना जी इजाज़त, इसके पीछे कहानी ये है, आप अच्छी तरह जानते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान साहब की दरख्वास्त के ऊपर ज़फ़र इकबाल साहब जो एडिशनल सेशन जज हैं उनकी अदालत में जो फ़र्द जुर्म आयद होनी है इमरान खान साहब के लिए, और उन्होंने नाकाबिल समाअत वारंट गिरफ्तारी, नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी निकाले हुए थे, उनको इन्होंने चैलेंज किया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 13 तारीख रखी थी, सवेरे 13 तारीख। तो खान साहब जो हैं वो या तो रैली से खिताब कर सकते हैं, रैली निकाल सकते हैं, क्योंकि वो कह रहे हैं कि वो लीड करेंगे। मेरा नहीं ख्याल कि वो लीड कर पाएंगे। अगर लीड करेंगे तो फिर वो जो उधर दरखास्तें लिख के दी हैं कि मेरी जनाब जो है वो मसले मसाइल हैं, मेडिकल टांग के अलावा भी एक और मसला उनका हो गया है, तो वो मतलब फिर वो उसमें झूठे पड़ते हैं। तो फिर अदालत जो है वो अगला उनका क्या होगा, जो रद्द-ए-अमल अदालत का वो होगा कि वो उनको अब्सकॉन्डर करार देंगे, वो कार्रवाई शुरू कर देंगे, यानी कि इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई, वही जो नवाज शरीफ साहब के खिलाफ हुई थी जब वो लंदन चले गए थे, वापस नहीं आए। वो जो भी मामलात हैं मेरा ख्याल है कि वो शुरू हो चुकी है, या कम से कम बहरहाल वो जो है इमरान खान साहब अगर अदालत को फिर चकमा देने की कोशिश करेंगे तो फिर अदालत चकमा लेने के लिए मेरा नहीं ख्याल कि तैयार बैठी होगी। मैं वो चूँकि मातहत अदालत है, मैं आला अदलिया की बात नहीं कर रहा, आला अदलिया में तो
ہے نہیں, तिगड़म चिगड़म के बड़े माहौल हैं, ट्रक श्रक अड्डे शड़े चल रहे हैं वहाँ के ऊपर. और सुना है कि वो उन्होंने मियाँ दाऊद को वो जिन्होंने उनके जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब के ख़िलाफ़ रेफरेंस दायर किया है, उनके ख़िलाफ़ उनको शो का वो वाले नोटिस नहीं होते, हद तक इज़्ज़त उर्फ़ी अज़ाला उर्फ़ी हैसियत, वो वाले उनको नोटिस जारी कर दिए हैं कि हम आपके खिलाफ ये वाला कर देंगे. किन्होंने? मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब के बेटों ने. सुबहान अल्लाह, माशाल्लाह. चलें, बहरहाल ये एक अलहदा सी बात है. मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ कि शायद वहाँ से रिलीफ ना मिले इमरान खान साहब को, इसलिए उनको वहाँ पर जाना पड़ेगा. अगर वहाँ नहीं जाते तो एक और नई मुश्किल खड़ी होगी कि इनको फिर इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई का आगाज़ हो सकता है. और इश्तिहारी जो है वो एक आम शहरी के जो हकूक़ होते हैं वो इंजॉय नहीं कर सकता होता. ये बात ज़हन में रखिएगा. फिर इनके ऊपर हर तरह की पाबंदी भी लग सकती है, इनके ख़िताब के ऊपर भी पाबंदी लग सकती है, इनकी नकलो हरकत के ऊपर भी, यानी कि पहले अदालत जाओ. और फिर कितना खौफनाक इस निगरान हुकूमत के पास इखलाकी जवाब आ जाएगा कि जी कि अदालत ने इनको तलब कर रखा है, हम इनको अदालत पेश करना चाहते हैं गिरफ्तार करके. फिर रास्ते दे विच कोई 500 बंदा भी फटर होता है ना, पंजाबी में फटर कहते हैं कि डांग छोटा चलेगा, दमादमस्त कलंदर होगा. और जब वो करेंगे 100 बंदा फटर करेंगे तो इखलाकी जवाब उनके हाथ में होगा, हमने अदालत के हुक्म के ऊपर अमल दरामद कराना है. तो खान साहब को किसने रोका अदालत में जाने से? तो ये जनाब एक पंजाब हुकूमत ने उनके लिए जो एक बड़ी अच्छी बन के ना गैर जानबदार हुकूमत के जी वो वेरी गुड है जी कि आए जाएं तो आपको खुली छूट है, आप करें, रैली निकालें. तो वो सर बड़े तरीके बड़ी सर हिसाब किताब, मैंने जो पहले आपको कहा कि जिसने भी ये निगरान हुकूमत मोहसिन नकवी साहब का फ़ैसला किया है सर, उसने बड़ा सोच समझ के किया है. और मेरा ख्याल है कि उसकी चॉइस बड़ी ठीक है, क्योंकि खान साहब जो कर रहे थे उनका जवाब उनको मिलना था. सर हम जो हैं वो री इमेजिनिंग पाकिस्तान के जो जितने भी शुरकाकार थे उनकी जो भी गुफ्तगू है वो किताबों में बड़ी अच्छी लगती है, जब वो प्रैक्टिकली आती है तो सर फिर कसूर लोगों के निकलते हैं. आज जो मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब है, मैं सब ने बड़ी अच्छी बातें की. मैं बार बार यही बात कहता हूँ क्योंकि हम भी वही बातें करते हैं, हम भी वही बातें जो हैं वो उनके कायल हैं. आज अगर मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब की अगर आप गुफ्तगू सुने तो वो कहते हैं कि जी कि इस मुल्क में लोगों को उनका इख्तियार नहीं मिल रहा, वही बातें जो हम आपके साथ करते हैं. लेकिन सर जिस तरह वो कह रहे हैं कि जी कि अब भी भुट्टो साहब ने पाकिस्तान वो टूटे पाकिस्तान खड़ा किया, 6 साल बाद उनको जनाब फाई लगा दिया गया, मार्शल लग गया इस मुल्क के अंदर. अब भी हम वो वाला हक जो है कि अपनी मर्जी की हुकूमतें बनाएंगे, अपनी मर्जी की हुकूमतें गिराएंगे, तो अभी भी वो वही कुछ हो रहा है. इशारा उनका इमरान खान साहब की तरफ था कि जो कुछ उनके खिलाफ हो रहा है सर वो होना है, उसकी वजह है. उसकी वजह ये है, सादा सी इसको समझ लें, और वो वजह ये है कि ये जो हुकूमत है वफाक की, ये फिर हौसला करे. शाह जो है अपने शाहिद खाकान अब्बासी साहब वो अपनी पार्टी को कहे और अपनी साबका पार्टी को ये कहें मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब कि जनाब के प्रोजेक्ट इमरान खान जिन्होंने शुरू किया था उनको पकड़ें. मैं कहता हूं कि ये काम नहीं होना सर, ये हौसला नहीं है सर. इतना तो हो सकता है कि जिन्होंने जौन सी गलती की है वो ट्रुथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन बनाएं, लोग आए अपने जुर्म का एतराफ़ करें और आने वाले दिनों में आए कि माफ़ कर दें, आज के बाद नहीं ये गलती करेंगे. तो और बिस्मिल्लाह करें जनाब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ज़्यादा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बिस्मिल्लाह करें. वो कहें कि आज जो कुछ इमरान खान साहब कर रहे हैं, मुझे वो किसी ने शेयर किया था बेनज़ीर भुट्टो वाला मामला है जी, कि वो कह रही थी कि जी कि मैं मुशर्रफ को तो कबूल कर लूँगी, नवाज शरीफ को कबूल नहीं करूँगी. वो एक जज्बाती कैफियत में बयान था. बेनज़ीर भुट्टो ने साबित किया कि उन्होंने नवाज शरीफ के साथ मिसाक़े जमहूरियत साइन किया था. नवाज शरीफ साहब ने भी साबित किया, लेकिन चूंकि हमारे यहाँ जो है वो मतलब गलती तस्लीम करना जो है गलती, वो बड़े दिल जिगरे का काम होता है, दिल गुर्दे का काम होता है, तो वो हम करते नहीं हैं. बाजवा साहब भी कहे ना 70-75 साल हम खेलते रहे इस मुल्क के साथ. उसी तरह नवाज शरीफ साहब भी, मैं होता था जो भी, अब मैं नज़रियाती हो गया हूँ, ये भी उन्होंने कहा था. तो सर ये फिर अपनी अपनी गलतियों के एतराफ़ करें, फिर जाके जनाब तौबा तायब होगी और फिर कोई सूरत हाल बेहतरी की तरफ जा सकती है. फिर जो गलती करे उसको पकड़ लें, क्योंकि यहां पर किसी का दामन साफ नहीं है सर. मैं किसी एक पार्टी के ऊपर बात नहीं करना चाहता, यहां पर सब हम एक जैसे ही हैं, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से लेके पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टियों तक. तो लिहाजा इमरान खान साहब
کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے 8 تاریخ سے پہلے تک عمران خان صاحب جو کچھ کر رہے تھے وہ میرا خیال ہے کہ وہ برداشت کیا جا رہا تھا، یا وہ کیوں برداشت کیا جا رہا تھا اس کی کوئی 100 وجوہات ہو سکتی ہیں، لیکن 8 مارچ سے جو کام آن ورڈ شروع ہوا ہے سر وہ تو ہے کہ جواب آنا شروع ہو گیا، سادہ سی بات یہ ہے۔ تو ایک تو یہ بات جو تھی وہ میں نے آپ کے ساتھ میری آبزرویشن تھی جو میں نے شیئر کی آپ کے ساتھ کہ پنجاب کی نگران حکومت جو ہے وہ عمران خان صاحب کا صحیح معنوں میں علاج کر رہی ہے، صحیح معنوں میں، اور آنے والے دنوں میں آپ کو مزید علاج ہوتا ہوا نظر آئے گا، یہ مجھے لگتا ہے، میری انفارمیشن سے زیادہ یہ میرے احساسات ہیں یا میرا ایک کہہ لیں کہ مشاہدہ ہے کہ یار کہ یہ چیزیں تو کچھ اور ہیں۔ میں کیونکہ ہمیں دیکھیں زمینی حقائق تسلیم کرنے چاہیے، یہ کتابوں والی باتیں نہیں ہیں۔ نگران حکومت کوئی نہیں ہے، نگران حکومت کا جو ٹنٹنا رکھا گیا ہے یہ رکھا اسی لیے گیا ہے کہ اپنی مرضی کے ساتھ ایک ٹائم سپین 3 مہینے کا جو ہے اس میں اپنی مرضی کے ساتھ چیزیں یوں سیٹ کر لیں، باقی روندے پھرو کہ یہ ہو گیا وہ ہو گیا فلاں ہو گیا، ٹھیک ہے اوکے۔ تو یہ جب تک وہ چیزیں نہیں ہوں گی، کون سی چیزیں آئیڈیلزم والی جو ہم کہہ رہے ہیں کہ وہ والا کریں کہ جو ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن جو ہے کہ آئیں سچ بولیں معافی مانگیں اور آگے بڑھیں، تب تک کم نہیں سدھا ہونا کوئی، کیونکہ نہ آپ کسی کو پکڑ سکتے ہیں نہ کسی کو سزا دے سکتے ہیں، کیونکہ سبھی ایک جیسے کردار ہیں سب کے۔ تو لہٰذا جب تک وہ نہیں ہوتا تب تک یہی ہوتا رہے گا، ٹٹ فار ٹیٹ۔ خان صاحب نے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو ٹینشن دی اور تن کے دی، اب جواب میں خان صاحب کو ٹینشن مل رہی ہے اور تن کے مل رہی ہے اور وایا بٹھنڈا مل رہی ہے، اور وہ وایا بٹھنڈا ہے پنجاب کی نگران حکومت۔ تو اگر ہو سکتا ہے کہ وہ ٹھیک رہتے اگر خان صاحب ان کو نہ مجبور کرتے، ابھی تک تو ان کا کلیم ہے کہ ظاہر ہے کہ انہوں نے یہی کلیم کرنا ہے کہ ہم جناب نیوٹرل ہیں، ویری گڈ ٹھیک ہے، لیکن سر آپ نے آتے ہی محسن نقوی صاحب کو آنے سے پہلے ہی ان کے اوپر یہ تو فلاں کا بغل بچہ ہے فلاں کا بغل بچہ ہے، اور بھائی اپنے پہلے بندے کو گریبان میں جھانکنا چاہیے کہ آپ خود کن کے بچے ہیں۔ یہ جس دھندے میں پاکستان کی سیاست جس انداز سے چل رہی ہے یہاں پہ فرشتہ کوئی بھی نہیں ہے۔ تو ایک تو یہ بات ہوگی، دوسری جو پچھلے ولاگ میں جو میں نے آپ سے بات کی تھی ضلع شاہ والی، اس کی والدہ جو ہیں انہوں نے وہی بات دہرا دی ہے، اور وہ بات دہرائی ہے انہوں نے منصور علی خان صاحب کے پروگرام میں میرے سوال میں جو سما کے اوپر وہ کرتے ہیں وہاں پر انہوں نے ان کو بلایا تھا، 2-4 انہوں نے بڑی موٹی موٹی باتیں کی ہیں۔ ایک تو انہوں نے کہا ہے کہ جی کہ ہمیں نہیں پتا کہ ہمارا بیٹا جو ہے اس کے ساتھ کیا ہوا ہے، ایکسیڈنٹ ہوا ہے یا ان کے ساتھ کوئی جو ہے وہ حادثہ ہوا ہے سچی مچی کا۔ تو بہرحال وہ ماں باپ ہیں جی، ماں باپ جو ہیں وہ جن کا بیٹا چلا جائے چاہے وہ سائن ٹائپ ہو مجذوب ہو جو بھی ہے لیکن ہے تو بیٹا ہوتا ہے سر، اولاد ہوتی ہے، اولاد کا دکھ نہیں جاتا۔ تو دوسری انہوں نے بات کی ہے کہ جی کہ مجھے عمران خان صاحب نے یا پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ نے براہ راست کوئی پیسوں کی آفر نہیں کی کہ ہم آپ کو کرتے ہیں آپ کھڑے رہیں، ہاں ادھر کے جو لوگ ہیں انہوں نے پیسوں کی ہمیں آفر کی ہے کہ ہم اور ظاہر ہے کہ اس طرح کی آفر جو ہے پیسوں والی وہ درمیان میں کوئی دوسرا فریق ہوتا ہے، یہ جو بڑے لوگ ہوتے ہیں یہ اپنے ہتھی نہیں دینے ہوتے پیسے سر، یہ ذرا ٹیکنیکل بات ہوتی ہے کیونکہ کہیں پر قسم نیاں بھی ہوتا ہے اور کہیں پہ چیزیں ریکارڈ بھی ہو رہی ہوتی ہیں۔ تو لیکن خیر وہ پرانے دور میں کیا کہ وہ بنی گالہ میں تو سٹنگ آپریشن جو ہے وہ جنرل بایو صاحب کرواتے رہے ہیں پیسے، لیکن وہ خیر وہ پارٹی فنڈ کا نام ہوتا ہے، پارٹی فنڈ کے نام کے اوپر آپ جو کچھ مرضی کر سکتے ہیں۔ بہرحال تیسری بات جو انہوں نے کہی وہ وہی کہی کہ میں پوچھتی ہوں عمران خان صاحب سے کہ میرا بیٹا کہاں ہے میرا بیٹا، وہی بات کہ جو انہوں نے آئی جی پنجاب کو کہا تھا کہ میرا پتر کھا گیا ہے، وہ ڈین ہے جی لوگوں کے بال کھاندی ہے، اور وہ ٹھیک بات تھی، انہوں نے ٹھیک بات کی ہے کہ وہ تو اس کا دیوانہ تھا، وہ اسی کے لیے جاتا تھا، یہ تو ایک دفعہ بھی نہیں اس کو باہر آ کے ملا، تو بتائے میرا بیٹا کہاں پہ ہے۔ تو سر یہ مظلوموں کی جو ہائے ہوتی ہے نا، یہ جتنے مرضی آپ تویز دھاگے ہتھے بن لو اتنے انگوٹھی پالو یہ لے کے بیٹھ جاتی ہیں، عرش ہل جاتے ہیں اسے۔ تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ ان کا وہ جو ہے نا سیاپے والا سیاپا.com وہ 8 مارچ سے دور شروع ہو چکا ہوا ہے۔ ویسے تو تنزلی ان کی تھی، ویسے خان صاحب نے ثابت کیتا ہے کہ وہ جتنا ان کو سپورٹ پاکستان کے سسٹم نے کیا اتنا سپورٹ پاکستان کے کسی وزیر اعظم کو نہیں ملی۔
وہ جو سیم پیج والی وہ سچی مچی کا سیم پیج تھا. نیتیں خراب تھیں دونوں طرف کی, وہ ایک علیحدہ بات ہے. نلائکی سے وہ سیم پیج ٹوٹا, نلائکی خان صاحب کی. اور اتنی بڑا سٹانس پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کوئی لیڈر نہیں لے سکا جتنا بڑا عمران خان صاحب نے لیا. لیکن وہ بھی نلائکی کی وجہ سے برباد ہو رہا ہے. ان کا جو پولیٹیکل کیپٹل ہے اور جو پیڈسٹل ان کو پاکستان کی سیاست میں بطور ایک پولیٹیکل لیڈرشپ کے ملا ہے, وہ ضائع ہو رہا ہے ان کی نلائکیوں کی وجہ سے, ان کی حکمت عملی کی وجہ سے. کہ اگر آپ نے اتنا بڑا پنگا ڈالنا ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تو کس نیت سے ڈالنا ہے؟ کیا پاکستان کے دستور کو, قانون کو نافذ کرنے کے لیے, یا اپنے آپ کو مسلط کرنے کے لیے؟ اپنے آپ کو مسلط کرنے کے لیے. اور وہ آپ کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے. یا تو پھر تھا نا کہ اصول کی بات کرتے کہ جی کہ آپ کا سیاست میں کوئی کردار نہیں ہے, فارغ یہ لوگ کھڑے ہیں اور یہ نیوٹرلز کو ہم نے سچی مچی کا نیوٹرل کر کے دکھانا ہے, دوڑو ہوں اوکے ویری گڈ. اس کے نتیجے میں کوئی موومنٹ چلتی, کوئی 1000-2000 بندہ پھٹر ہوتا, اللہ رحم کرے. جب اس طرح کی تحریکیں جب آپ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ لڑتے ہیں تو پھر پوری قوت کے ساتھ لڑی جاتی ہیں. لوگ ٹینکوں کے نیچے لیٹے تھے. آج مریم کہہ رہی نا کہ انہوں نے ٹینکا تھلے لیٹنا سی, یہ منجیاں تھلے لیٹ رہے ہیں. مریم نے یہ حال وہ ٹویٹ بھی کیا, وہ بات چیت ان کی چل رہی ہے. تو سر اس طرح نہیں ہوتا, یہ کام اس طرح نہیں ہوتے جس طرح عمران خان صاحب کر رہے ہیں. یہ راستہ عمران خان صاحب نے جو چوز کیا ہے, جو ان کی حکمت عملی ہے, یہ راستہ بھی بربادی کی منزلوں کی طرف لے کے جائے گا ان کو. یہ سمجھ رہے ہیں کہ اسی کیٹو پہاڑ سے چڑھ جائیں گے, نہیں سر, وہ کھائی ہے گہری. فی الوقت اتنا ہی, بہت بہت شکریہ.